अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज हैं आपके? वालेकुम माशाल्लाह आपका सलाम प्रोग्राम रहमतुल्लाह। बहुत अच्छा होता है, मुझे बहुत पसंद आता है और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह। शौक से मैं भी सुनती हूँ और सबको बताती हूँ आपके प्रोग्राम के मुतालिक। भाई आपसे एक सवाल है कि जैसे ये लेडीज़ होती हैं तो कभी बैठे होते हैं हम लोग तो अपने जैसे शौहर की बात कर लेते हैं। वो ऐसे गीबत तो नहीं करते, मतलब जैसे अपनी बहन और भाव इसके साथ बैठ के उनकी कोई बात बताते हैं कि उन्होंने ये किया, उन्होंने ये किया। तो ये गीबत के ज़मज़मे में तो नहीं आता, ज़रा इसकी आप तफसील बताइएगा। अल्लाह आपके प्रोग्राम को तरक्की दे। आमीन आमीन। अल्लाह हाफ़िज़। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। गीबत कई किस्म की होती हैं और उन गीबत में से सबसे ज़्यादा ख़तरनाक किस्म वो है शौहर की गीबत करना। जी हाँ, और इसके शवाहिद और उसकी दलील कुरान और अहादीस में भरमार हैं। सही बुखारी सही मुस्लिम के अंदर अहादीस मौजूद हैं। बहन ये जानना चाह रही हैं, बल्कि आम तौर पर ख़वातीन का ये मशगला रहता है कि जब वो सहेलियों में बैठती हैं उठती हैं तो किसी न किसी टॉपिक पर वो गुफ्तगू करती हैं और कहीं ना कहीं, और ये माफ़ कीजिएगा, ये सिर्फ औरतों ही का नहीं है, मर्दों की भी महफिलों में औरतों की गुफ्तगू आम है और किसी न किसी औरत की बुराई या किसी न किसी का मजाक उड़ाना ये बहुत आम हो चुका है। अब ऐसी सूरत में शौहर अपनी बीवी के बारे में या किसी ख़ास औरत के बारे में गुफ्तगू करता है और बहन ये जानना चाह रही हैं कि बीवी सहेलियों में मिलती है और सहेलियों में वो अपने शौहर का तज़किरा करती है। सबसे पहली बात तो ये कि वो तज़किरा जब आप कर रही हैं उसका मकसद क्या है? उसका मकसद शौहर की रज़ामंदी है, अल्लाह को राज़ी करना है। अगर अल्लाह को राज़ी करना है तो यकीनन वो मुबारक है। क्यों? क्योंकि अल्लाह को राज़ी आप उसी वक्त कर पाएंगी जब दायरा इस्लाम में रहते हुए आप अपने शौहर का तज़किरा करेंगी। लेकिन अगर अल्लाह की रज़ा मकसद नहीं है आप उस गुफ्तगू का, तो वो निहायत ही ख़तरनाक मसला है। मैं आपको, देखिए शेख क्या फरमा रहे हैं, ये बहुत बड़ा गुनाह है। एक औरत अपने शौहर का तज़किरा और उसकी गीबत अगर करती है या उसकी ऐसे अंदाज में तज़किरा करती है जो कि उसको इल्म हो तो नागवार गुजरे। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया ना गीबत की तारीफ़, कि आप अपने किसी भाई का या किसी बहन का उसकी गैर मौजूदगी में इस अंदाज से तज़किरा करें कि उसे इल्म हो तो वो नागवार गुजरे, उस पर नागवार गुजरे, वो नापसंद करे। तो अगर आप अपने शौहर का तज़किरा इस अंदाज में कर रही हैं कि उसे नागवार गुजरे, उसको जब अगर इल्म हो, तब फिर ये गीबत है। फ़क़द जमअत बैन गीबत व कुफ़रान अशीर। कुफ़रान अशीर क्या है? देखिए, गीबत जो मैंने बताया ना आपको कि गीबत कई किस्म की हैं। यहाँ जब शौहर की गीबत होती है ना तो उसमें कुफ़रान अशीर भी आता है। जी हाँ, सुन लीजिए, और ये दोनों कबायर हैं, ये बड़े गुनाह हैं। अब औरतों को इस हदीस को सुनकर अक्ल के नाखुन लेने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ख़वातीन इसे इजी लेती हैं। आप अलैहिस्सलाम की ये हदीस में आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे आग दिखाई गई तो मैं आज जैसा खौफनाक मंजर कभी नहीं देखा था मैंने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं, और मैंने जहन्नुम में अक्सरियत औरतों की देखी। तो सहाबा कहने लगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो क्यों? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अपने कुफ्र की वजह से। तो आपसे ये कहा गया कि वो अल्लाह ताला के साथ कुफ्र करती हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाविंद और एहसान की नाशुक्री करती है, खाविंद के एहसानात की नाशुक्री करती हैं, और वो
خاوند ان کے اوپر احسان کرتا ہے، ان کو کھلاتا پلاتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، ان کی آرزو کی عزت کی حفاظت کرتا ہے، تو اور وہ جب کبھی ناراض ہوتی ہیں تو وہ ناشکری کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ سے تو کوئی چیز ہمیں یہ دیکھی ہی نہیں ہے، میں نے تو ساری زندگی تم سے کوئی خیر دیکھی ہی نہیں ہے. تو یہ وہ کفران نعمت ہے، وہ کفران نعمت ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس انکار کی وجہ سے، اس شوہر کے احسان فراموشی کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں اکثر عورتیں دیکھی ہیں میں نے. أكثر أهل النار قلنا وبما يا رسول الله؟ وبما یا رسول اللہ؟ قال تكثرن اللعن وتكفرن العشير، رواه البخاري ومسلم. آپ لعن طعن بہت کرتی ہیں، آپ وہ اپنے شوہر کی کسی بھی چیز کو، اس کے احسان کو ایک منٹ میں گنوا دیتی ہیں. العشير هو الزوج. وفي حديث ابن عباس رضي الله عنهما جو میں نے بیان کی ہے، يقول النبي عليه الصلاة والسلام أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء. میں نے جب نہ آگ دیکھی تو اس میں آگ میں جلتے ہوئے اکثر عورتوں کو دیکھا. يكفرن قيل أيكفرن بالله؟ قال آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ یہ اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہیں؟ يكفرن العشير ويكفرن الإحسان. وَيَكْفُرْنَ الْعَشِيرَ وَيَكْفُرْنَ الْإِحْسَانَ. تو وہ عورتیں اللہ پر کفر نہ کرنے کی وجہ سے جہنم میں نہیں ہیں، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ شوہر کی ناشکری کرنے کی وجہ سے جہنم میں ہیں. أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك ما شيئا قط. ما رأيت من خیر قط. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ عورتیں آپ ان کے لیے خیر عمر بھر کما کما کے کھلائیں، لیکن ذرا سی بات پر وہ کہہ دیتی ہیں کہ میں نے تو آپ سے کوئی خیر دیکھی ہی نہیں. رواه البخاري ومسلم. وقد قرر العلماء أن ما قيل فيه كفران. تو یہاں شیخ فرما رہے ہیں کہ آپ نے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق اگر تذکرہ آپ نے اپنے شوہر کا کیا ہے جو آپ کو اللہ کے یہاں سرخرو کر دے تو بہت قابل مبارکباد عورت ہے. لیکن اگر وہ غیبت اس طریقے سے کرتی ہے کہ اگر شوہر کو پتہ چلے اور شوہر کو یہ ناگوار گزرے تب آپ اس حدیث کے زمرے میں آتی ہیں کہ آپ نے اس نافرمانی کا ارتکاب کیا ہے جس کے سبب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم میں اکثر عورتوں کو دیکھا ہے، اور اس کی وجہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرما دی ہے. تو آپ اگر اپنے شوہر کی گفتگو کرتی ہیں اچھے طریقے سے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ طریقہ اگر اس کو پتہ چلے اور اس کے وہ یہ کہے کہ جناب مجھے تو یہ رسوا کر رہی ہے یا اس کو برا محسوس ہو، ایسا تذکرہ آپ اس کی غیر موجودگی میں کر رہی ہیں، تو یہ غیبت ہے. اور غیبت بھی شیخ فرما رہے ہیں کہ ایک آدمی آپ کو فون لے کر خریدتا ہے، فون خرید کر دیتا ہے، آپ کو گھر دیتا ہے، آپ کے لیے کپڑے بنوا کے دیتا ہے، آپ کے لیے کھانے پینے کا اہتمام کرتا ہے، آپ کے اوپر احسان در احسان کرتا رہتا ہے، اور آپ کے لیے لینڈ لائن، ایئر کنڈیشن اور گاڑی، ڈرائیور بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے جو مال اور ثروت رکھتے ہیں. تو ان کو اب آپ ان تمام احسانات کا بدلہ اس کے لیے بجائے اس کے کہ اس کا شکر ادا کریں، اس کو اپنی محفلوں میں رسوا کرتی ہیں. فلانا تو ایسا ہے، فلانا تو میرا تو شوہر ایسا ہے، میرے شوہر نے تو یہ کرا، میں نے تو کبھی اپنے شوہر کی کوئی خیر دیکھی ہی نہیں ہے. تو یہ جو الفاظ ہیں یہ بڑے ہیں، بڑے گناہوں میں سے بھی کبائر میں سے ہیں. تو اس لیے اس طرز پر میں اپنی بہنوں سے، اپنی بچیوں سے، اپنی ماؤں سے، معزز خواتین سے یہ گزارش کروں گا کہ شوہر کے بارے میں ہو یا کسی اور کے بارے میں خیر کے علاوہ کچھ نہ کہیں، خیر کے علاوہ کچھ نہ کہیں. ان الفاظ کو استعمال کریں کہ جب آپ کی بات آپ کے شوہر کے پاس پہنچے تو وہ آپ پر فخر کرے. غیبت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تعریف یہ ہے کہ آپ اپنے کسی بھائی بہن کا تذکرہ اس کی غیر موجودگی میں ایسا کریں کہ اسے اگر پتہ چلے تو وہ برا محسوس کرے. تو اگر آپ ایسا نہیں کر رہی ہیں
तो बहुत मुबारक और बहुत अच्छी खातून है। और अगर आप किसी का तज़किरा, अपने शौहर का तज़किरा ऐसे अंदाज में कर रही हैं कि उसको पता चले और वो उस पर ग्रां गुजरे, तो फिर आपको तौबा करनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि वजाहत हो गई होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम फस्अलू अहला ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून बिलबय्यिनाति वज़्ज़ुबुर वअंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिन लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफ़क्करून أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون